अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ अमेरिका की उर्दू सर्विस से खबरों के एक बुलेटिन के साथ बहजा जिलानी हाजिर खिदमत है। आज मंगल है और दिसंबर की 31 तारीख। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ वाशिंगटन में सुबह के 9 बजे हैं। खालिद हमीद इस हफ्ते भी छुट्टी पर हैं। आज 2024 का आखिरी दिन है, लेकिन न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया और कई मुल्कों में इस वक्त नए साल 2025 का आगाज हो चुका है। नए साल की बेहतरीन दुआओं के साथ आइए देखते हैं कि साल 2024 के दौरान पाकिस्तान में होने वाले चंद अहम वाकयात क्या रहे। पाकिस्तान में साल 2024 की इब्तदा इलेक्शन की गहमा गहमी से हुई। इन आम इंतखाबात में मुल्क की बड़ी सियासी जमात पीटीआई यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इंतखाबी निशान के बगैर हिस्सा लिया और फरवरी में होने वाले इलेक्शंस के नताइज में गैर मामूली ताखीर ने नए तनाज़ात को जन्म दिया। सबसे ज्यादा नशिस्तें जीतने वाली जमात तहरीक इंसाफ की हुकूमत बनाने में नाकामी सियासी अदम इस्तेहकाम का बायस बनी और इसी अदम इस्तेहकाम और कशीदगी के सबब मुल्क में सोशल मीडिया और इंटरनेट पर पाबंदियां आयद कर दी गईं। दहशतगर्दी इस साल भी पाकिस्तान के लिए एक अहम मसला रही और हुकूमती इदाद-ओ-शुमार के मुताबिक साल 2024 के पहले 10 माह के दौरान दहशतगर्दी के 1566 वाकयात पेश आए, जिनमें 924 अफराद हलाक हो गए। साल 2024 सियासत के उरूज जवाल के हवाले से एक मुश्किल साल रहा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर दबाव बरकरार रहा और जमात के सरबराह इमरान खान बदस्तूर जेल में कैद हैं। 9 मई के वाकयात में मुलव्विस अफराद को फौजी अदालतों की जानिब से कैद और सजाएं सुनाई गई। लेकिन इस वक्त आपको ये भी मालूम है कि हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान मुज़ाकरात का आगाज हो चुका है। और अब कुछ ऐसे वाकयात जो मुल्क के लिए बेहतर साबित हुए। रवा साल पीआईए को बेचने की कोशिशें कारगर साबित तो न हुई, लेकिन पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस को यूरोपीय यूनियन की जानिब से परवाजों की इजाजत मिलने के बाद पाकिस्तान से यूरोप के लिए डायरेक्ट फ्लाइट शुरू हो जाएंगी। मुल्क में सियासी बदअमनी और सिक्योरिटी के संगीन मसाइल के बावजूद पाकिस्तान ने 23वीं शंघाई ताउन तंजीम के सरबराही इजलास की कामयाब मेजबानी की। कॉन्फ्रेंस में भारत के वजीर खारजा जयशंकर की शिरकत एक अहम सिफारती लम्हा था। खेलों के मैदान में कई बरसों के बाद पाकिस्तानी एथलीट अरशद नदीम ने जेवलिन थ्रो में न सिर्फ गोल्ड मेडल हासिल किया बल्कि ओलंपिक रिकॉर्ड भी कायम किया। गिलगित बल्तिस्तान की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने सिक्योरिटी इदारों को धमकी देने के मुकदमे में साबिक वजीर आला खालिद खुर्शीद को मजमूई तौर पर 34 साल का कैद और 6 लाख जुर्माने की सजा सुनाई है। वॉइस ऑफ अमेरिका के नुमाइंदे शमीम शाहिद के मुताबिक मंगल के रोज अदालत के जज रहमत शाह ने केस का फैसला सुनाते हुए आईजी पुलिस को हुक्म दिया कि वो मुलजिम को जेल में मुंतकिल करें, जबकि नादरा हुकाम उनका शनाख्ती कार्ड भी ब्लॉक कर दें। साबिक वजीर आला और तहरीक इंसाफ के रहनुमा खालिद खुर्शीद पर 26 जुलाई 2024 को गिलगित में एक जलसे के दौरान सिक्योरिटी इदारों, चीफ सेक्रेटरी, चीफ इलेक्शन कमिश्नर गिलगित बल्तिस्तान को संगीन नताइज की धमकी देने का इल्जाम था और उनके खिलाफ सीरी थाना गिलगित में मुकदमा दर्ज किया गया था। अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक के इदारे के सरबराह वल्कर तुर्क ने मंगल को कहा है कि अफगानिस्तान के तालिबान हुक्काम को गैर सरकारी तंजीमों के लिए काम करने वाली अफगान खवातीन पर आयत पाबंदी को वापस लेना चाहिए। अगस्त 2021 में तालिबान की इक़्तिदार में वापसी के बाद अवामी मकामात से खवातीन को बतदरीज हटा दिया गया, जिससे अक़वाम मुत्तहिदा जिन्स की बुनियाद पर इम्तियाज की मजम्मत करने पर मजबूर हुई। तुर्क ने एक बयान में कहा कि वो अफगानिस्तान हुक्काम के इस हालिया ऐलान पर परेशान हैं कि अगर गैर सरकारी तंजीमों ने अफगान खवातीन के लिए मुलाजमतें जारी रखी तो उनके लाइसेंस मनसूख कर दिए जाएंगे। ये गलत है। उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान में इंसानी सूरत हाल बदस्तूर तशवीशनाक है, जिसकी निस्फ से ज्यादा आबादी गुर्बत में जिंदगी बसर कर रही है। गैर सरकारी तंजीमें अफगान खवातीन, मर्दों, लड़कियों और लड़कों के लिए जिंदगी बचाने की इमदाद फराहम करने के लिए अहम किरदार अदा करती हैं और ये इकदाम उनकी सरगर्मियों को बराह रास्त मुतासिर करेगा। अफगानिस्तान के मुस्तकबिल के लिए हुक्काम को अपना रास्ता तब्दील करना चाहिए, जबकि दूसरी जानिब तालिबान इंतजामिया का दावा है कि शरिया कानून अफगान मर्दों और औरतों के हुकूक की जमानत देता है। बांग्लादेश की अबूरी हुकूमत ने ऐलान किया है कि वो जुलाई में शेख हसीना वाजिद की हुकूमत के खिलाफ होने वाली बगावत के सिलसिले में चंद रोज के अंदर एक एलामिया जारी करेगी।
عبوری حکومت کے مشیر اعلیٰ محمد یونس کے پریس سیکرٹری شفیق العالم نے ایک پریس کانفرنس میں اعلان کیا اور کہا کہ تمام گروپوں کے اتفاق رائے سے اعلامیہ تیار کیا جائے گا اور قوم کے سامنے پیش کر دیا جائے گا۔ عبوری حکومت کے عملاً وزیر خارجہ محفوظ عالم نے ایک فیس بک پوسٹ میں لکھا کہ بھارت کو جولائی بغاوت کو واضح طور پر تسلیم کر لینا اور باہمی تعلقات کا از سر نو آغاز کرنا چاہیے۔ اس اعلان کے بعد بھارت میں باہمی تعلقات کے سلسلے میں تشویش اور بڑھ گئی۔ تجزیہ کاروں کے مطابق محمد یونس بھارت کے ساتھ تعلقات استوار کرنا چاہتے ہیں، لیکن ان پر انتہا پسند عوامل اور طلبہ گروپوں کا شدید دباؤ ہے۔ اس لیے آنے والے دنوں میں بھارت بنگلہ دیش کے باہمی تعلقات کی نوعیت انتہائی گمبھیر ہونے والی ہے۔ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے دفتر کی رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ اسرائیل کی جانب سے غزہ کے ہسپتالوں کو فلسطینی گروپوں کی جانب سے فوجی مقاصد کے طور پر غلط طور پر استعمال کرنے کے دعوے مبہم ہیں اور بعض صورتوں میں عوامی طور پر دستیاب معلومات کے برعکس دکھائی دیتے ہیں۔ اس سے پہلے عالمی ادارہ صحت کے سربراہ ٹیڈرس ایڈنم گیبریسس نے منگل کے روز کہا تھا کہ اسرائیل کو چاہیے کہ وہ ہسپتالوں پر حملے بند کر دے۔ انہوں نے کہا کہ غزہ کی پٹی میں صحت کا نظام خطرے میں ہے۔ انہوں نے ایک بیان میں کہا کہ غزہ کے لوگوں کو صحت کی دیکھ بھال تک رسائی کی ضرورت ہے۔ انسانی ہمدردی کے کارکنوں کو صحت کی امداد فراہم کرنے کے لیے رسائی چاہیے، اس لیے جنگ بندی کی جائے۔ روسی حکام نے منگل کو بتایا ہے کہ یوکرین کے تباہ شدہ ڈرون کا ملبہ سمولنسک کے علاقے میں تیل کی ایک تنصیب پر گرا، جس سے آگ بھڑک اٹھی۔ روسی وزارت دفاع نے کہا کہ اس نے یوکرین کے 68 ڈرون مار گرائے۔ ان حملوں سے ہونے والے نقصان میں نقصان یا جانی نقصان کی کوئی اور اطلاع نہیں ہے۔ اسی دوران یوکرین کے فضائی دفاع نے منگل کے روز کیف میں روسی میزائل حملوں کے خلاف اپنا دفاع کیا۔ کیف کے سٹی ملٹری ایڈمنسٹریشن کے سربراہ سیری پوپکو نے کہا کہ تباہ ہونے والے میزائل کا ملبہ ایک عمارت پر گرا، لیکن اس سے کوئی نقصان نہیں ہوا۔ شمال مشرقی یوکرین میں سومی کے علاقے میں حکام نے بتایا کہ میزائل حملے میں شوسٹکا قصبے میں بنیادی ڈھانچے کو نشانہ بنایا گیا۔ جنوبی کوریا کے دارالحکومت سول کی مغربی ڈسٹرکٹ کورٹ نے منگل کے روز صدر جون سک یول کی گرفتاری کے وارنٹ جاری کر دیے ہیں۔ حکام نے جون سک یول کو 3 بار تحقیقات کے لیے سمن جاری کیے، تاہم ان کی عدم پیشی کے بعد حکام نے عدالت سے ان کی گرفتاری کے لیے وارنٹ حاصل کر لیے۔ جنوبی کوریا کی تاریخ میں ایسا پہلی بار ہوا کہ کسی موجودہ صدر کی گرفتاری کے لیے وارنٹ جاری کیے گئے ہیں۔ بھارت کی ریاست ہریانہ کے ایک گاؤں کا نام سابق امریکی صدر جمی کارٹر کے نام پر رکھا گیا ہے۔ جمی کارٹر نے 1978 میں دولت پور نصیر آباد گاؤں کا دورہ کیا تھا اور اسے ایک ماڈل گاؤں بنانے کا وعدہ کیا۔ اس دورے کے دوران وہاں کے رہائشیوں نے اپنے گاؤں کا نام کارٹر پوری رکھ دیا۔ جمی کارٹر نے اپنی اہلیہ روسلین کے ہمراہ بھارت کا دورہ کیا تو اس گاؤں کا حوالہ اپنے سفر نامے میں بھی کیا۔ اسی گاؤں میں ان کی والدہ لیڈی لیلیان گورڈی کارٹر کرسچین مشنریز کے ساتھ کام بھی کرتی رہی ہیں۔ جمی کارٹر 29 دسمبر کو 100 سال کی عمر میں انتقال کر گئے تھے۔ وہ امریکہ کے 39ویں صدر تھے۔ اور بھارت نے پیر کو ایک راکٹ لانچ کیا جس میں 2 چھوٹے جہاز خلا میں ڈاکنگ کرنے، یعنی ایک ہی جگہ پر اکٹھے کرنے اور ملانے کا تجربہ کیا جائے گا۔ ڈاکنگ کو ملک کے خلائی اسٹیشن اور انسان بردار چاند مشن کے خوابوں کو حقیقت کا روپ دینے کی جانب ایک اہم قدم قرار دیا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں بھارت کے سائنس اور ٹیکنالوجی کے وزیر جتیندر سنگھ نے لانچ سے قبل یہ کہا کہ یہ مشن بھارت کے مستقبل کے خلائی عزائم کے لیے اہم ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے گزشتہ سال اعلان کیا تھا کہ بھارت 2040 تک چاند پر انسان بھیجنے کا منصوبہ رکھتا ہے۔ تو جناب یہ تھیں آج کی خبریں اور ہمارا بلیٹن۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اپنا بلیٹن ختم کرنے سے پہلے آپ کو یہ یاد دلاتے ہوئے کہ آپ ان خبروں کو سنتے ہیں اور فیس بک پر پوسٹ کیے جانے والے بلیٹنز کو شیئر کرتے ہیں، ان پر کامنٹس کرتے ہیں۔ ہمارا آپ سے یہی درخواست ہے کہ ان کو شیئر کرنا نہ بھولیے، اور ہاں اپنی رائے بھی ضرور دیجیے گا۔ آپ جانتے ہیں کہ رائے دینے سے ہمیں چیزوں کو بہتر بنانے میں مدد ملتی ہے اور آپ کے لیے ہم بہتر سے بہتر خبروں کا انتخاب کر سکتے ہیں۔ تو اب آپ کا سال نیا شروع ہو جائے گا تھوڑی دیر کے بعد، تو آپ کو ہم نئے سال کی بہت مبارکباد دیتے ہیں۔ کل پھر حاضر ہوں گے نئے سال کی بہترین دعاؤں کے ساتھ، اور اب پروڈیوسر عائزہ عرفان کے ساتھ بہزت جیلانی کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔